बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सुबह के नरम और शफाफ उजाले में सूरज की पहली किरणें जंगल के पत्तों पर शबनम की मोतियों को जगमगाने लगी। हवा में गुलाब, मिट्टी और हरेपन की मिली जुली खुशबू थी। परिंदे अपनी सुरीली जुबान में कुदरत के गीत गा रहे थे और पूरा जंगल यूं लग रहा था जैसे वो किसी खुफिया ख्वाब को सांस में छुपा रहा हो। इसी जंगल के एक किनारे एक दरख्त के साए तले एक सादा सा इंसान कंधे पर कुल्हाड़ी लटकाए, नन्हे पाँव, फटे पुराने कपड़ों में आसमान की तरफ देखता हुआ रोज की तरह अपने दिन का आगाज कर रहा था। वो लकड़हारा था। नाम इसका फेरोज था। फेरोज का दिल दरख्तों से मोहब्बत करने वाला, दूसरों के लिए दुआ करने वाला और मेहनत से कभी ना घबराने वाला दिल था। इसकी आंखों में सच्चाई की रोशनी और चेहरे पर सब्र का वकार था। दूसरी तरफ जंगल के अंदरूनी हिस्से में एक और शख्स रोज आता था। नरम सब्ज लिबास पहने, हाथ में पानी का छिड़काव, कमर से बैलदार थैला लटकाए और होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट लिए वो एक एक पौधे को मोहब्बत से छूता था। वो माली था, गाँव का पौधों का आशिक, जिसका नाम करीम था। इसका मानना था कि दरख्त फूल भी दिल रखते हैं, अगर इन्हें मोहब्बत दी जाए तो वो फूलों और खुशबू से जवाब देते हैं। इसी एक दिन सुबह जब धुंध कदरे गहरी थी और सूरज अभी पूरा नहीं निकला था, दोनों एक ही राह पर आ निकले। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, फेरोज ने मोतबाना सलाम किया। करीम ने पलटकर जवाब दिया, वालेकुम अस्सलाम, लगता है तुम भी जंगल के आशिक हो। फेरोज ने मुस्कुराकर कहा, मैं तो लकड़ियां काटने आता हूँ, लेकिन जंगल की खामोशी से मोहब्बत हो गई है। आप माली हैं? करीम ने झुककर जमीन की नमी को महसूस किया, फिर कहा, हाँ, पौधों की खिदमत मेरा काम है और खुशबू मेरी मजदूरी। ये पहला दिन था जब जंगल की सांसों ने दो मुखलस इंसानों को एक रास्ते पर ला खड़ा किया। एक जो दरख्तों को काटता था मगर दिल से इनका एहतराम करता था, और दूसरा जो दरख्तों की परवरिश करता था मगर दिल में एक पोशीदा गुरूर रखता था। वक्त ने इन दोनों को चुना था एक ऐसी आजमाइश के लिए जिसका दरवाजा सिर्फ सच्चे दिल से खुलता था। कई दिन गुजर गए। फेरोज और करीम रोज जंगल में एक दूसरे से मिलते, कभी मिलकर पानी पीते, कभी दरख्तों के साए में सुस्ताते। फेरोज की बातों में आजिज़ी और दुआओं की खुशबू होती, जबकि करीम की बातों में दनाई होती। मगर इनके दिल में अब भी ये ख्याल पल रहा था कि वो दरख्तों का असल मुहाफिज है, और अगर जंगल में कोई राज छुपा है तो सबसे पहले इसे ही नजर आना चाहिए। एक दिन सुबह के वक्त मौसम कुछ अजीब सा था। बादल धूप से आंख मचोली खेल रहे थे। हवा में एक गैर मानूस सी नरमी थी और परिंदे भी जैसे किसी और सुर में गुनगुना रहे थे। फेरोज हस्बे मामूल कुल्हाड़ी लेकर निकल पड़ा और करीम भी अपने फूलों का बैग उठाए पीछे पीछे चल दिया। आज वो दोनों जंगल के इस हिस्से में पहुंचे जहां दरख्त लंबे, पुराने और खामोश थे, जैसे सैकड़ों बरसों की कहानी इनकी छाल में कैद हो। फेरोज ने एक दरख्त के नीचे कुछ अजीब सा नूर देखा। वो करीब किया और जैसे ही वो 3 कदम आगे बढ़ा, अचानक पूरा माहौल बदल गया। फिजा में एक हल्की सी घंटियों जैसी आवाज उभरी, धुंध हटने लगी और फेरोज के सामने एक दरख्त नमूदार हुआ, ऐसा दरख्त जैसा इसने जिंदगी में कभी न देखा था। दरख्त की शाखें हवा में रक्स कर रही थी और इन पर सुर्ख गुलाब खिले हुए थे, जैसे ताज़ा खून की बूंदें हों। हर गुलाब की कली में एक हीरा चमक रहा था, शफाफ, नीला, सब्ज, कभी सुनहरा। ये दरख्त रोशनी से बना हुआ लगता था, जैसे कोई ख्वाब हकीकत बन गया हो। फेरोज की आंखें हैरत से भर गईं। वो बेअख्तियार सजदे में गिर गया। उधर करीम जो चंद कदम पीछे था भाग कर आया और फेरोज से पूछा, क्या हुआ, तुम क्या देख रहे हो? फेरोज ने ताज्जुब से पीछे देखा। क्या तुम्हें ये दरख्त नजर नहीं आ रहा? करीम ने चारों तरफ देखा, सिर्फ खाली जगह, आम झाड़ियों और सादा सा दरख्त। यहाँ तो कुछ नहीं है भाई, तुम ठीक हो? करीम ने हैरानी से कहा। फेरोज कुछ कहने ही वाला था कि आसमान से हल्की सी चमक उतरी और 3 नाजुक हसीन परियां दरख्त के गिर्द ज़ाहिर हो गईं। इनके लिबास चांदनी की तरह चमकते थे, इनके बाल खुशबू में भीगे हुए लगते थे और आंखों में
صدیوں کی دنائی تھی۔ فیروز دم بخود رہ گیا۔ پریوں میں سے ایک بولی، فیروز تم نے سچائی، صبر اور عاجزی کا راستہ چنا۔ یہی درخت تمہاری روح کا عکس ہے۔ یہ عام آنکھوں سے چھپا رہتا ہے مگر نیک دلوں کے لیے ظاہر ہوتا ہے۔ کریم پیچھے کھڑا حیران و پریشان بس ہوا میں ہاتھ لہرا رہا تھا جیسے کسی نادیدہ چیز کو چھونا چاہتا ہو۔ اس کے دل میں ایک قرب سا جاگا، ایک خلش کہ وہ کیوں محروم رہ گیا۔ پری نے درخت کی ایک شاخ سے ایک ہیرا توڑا اور فیروز کے ہاتھوں میں رکھ دیا۔ یہ تمہارے نام کا تحفہ ہے۔ یہ ہیرا تمہاری نیت کا عکس ہے۔ اگر تم غرور کرو گے تو یہ روشنی بجھ جائے گی۔ پریوں کے جاتے ہی درخت آہستہ آہستہ روشنی میں تحلیل ہو گیا۔ فیروز نے خاموشی سے کریم کی طرف دیکھا اور اس کی آنکھوں میں ایک دعا چمک رہی تھی، غرور نہیں۔ ہیرا جیسے ہی فیروز کی ہتھیلی پر رکھا گیا، اس کے ہاتھوں سے ایک لطیف سی روشنی پھوٹنے لگی جیسے کوئی ٹھنڈی سی دعا دل سے نکل کر آسمان سے اتر آئی ہو۔ ہیرا باری نہ تھا مگر اس میں ایک خاموش وزن تھا، عزت، اختیار اور آزمائش کا۔ فیروز نے وہ ہیرا اپنی پرانی سی تھیلی میں رکھا، دل میں شکر ادا کیا اور خاموشی سے واپس گاؤں کی طرف چل پڑا۔ کریم اس کے ساتھ تھا مگر آج دونوں کے بیچ ایک انکہی خاموشی تھی۔ ایک کو کچھ ملا تھا اور دوسرے نے وہی سب کچھ دیکھ کر بھی کچھ نہ پایا۔ دن گزرے، مہینے بیتے، فیروز کے دن بدلنے لگے لیکن دھیرے، خاموش اور سادہ انداز میں۔ پہلے وہ روز لکڑیاں بیچتا تھا، اب وہ جنگل سے جڑی لکڑیوں کے چھوٹے دستکاری کے سامان بنانے لگا۔ اس کے ہاتھوں سے بنے برتن، چوڑیاں اور لکڑی کے کھلونے لوگوں کے دل کو بھانے لگے۔ گاؤں کے لوگ حیران تھے، وہی غریب فیروز جو کل تک 2 وقت کی روٹی کو ترستا تھا اب نہ صرف خود کھاتا بلکہ دوسروں کو بھی کھلاتا۔ فیروز نے کبھی ہیرا کسی کو نہ دکھایا، وہ اسے ایک تحفہ سمجھتا تھا، راز نہیں، دولت نہیں۔ ایک دن اس نے ایک قطع زمین خریدا، چھوٹا سا باغ، اور وہ زمین کریم کو دے دی۔ یہ تمہاری ہے بھائی، تم نے ہمیشہ پودوں سے وفا کی ہے، اب یہ زمین تمہارے خوابوں کی آغوش بنے گی۔ کریم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، نہ حسد نہ پچھتاوا، صرف ندامت۔ وہ سمجھ چکا تھا کہ درختوں سے محبت کافی نہیں، درختوں کی مانند عاجز ہونا ضروری ہے۔ فیروز گاؤں میں ایک مثال بن گیا۔ وہ امیر تھا مگر غرور سے خالی، وہ مشہور تھا مگر خود کو گمنام رکھتا تھا۔ اس کی دعاؤں میں اپنے لیے کچھ نہ ہوتا سوائے ایک جملے کے، یا اللہ مجھے ویسا ہی رکھ جیسا تو نے درخت کے سائے میں پایا تھا۔ اور ایک دن کئی مہینے بعد جب کریم اپنے باغ میں گلاب کی ایک نئی قسم اگا رہا تھا، اسے لگا جیسے ہوا میں ہلکی سی گھنٹی بجی ہو۔ اس نے نظر اٹھائی اور دور درختوں کے بیچ ایک مدھم سی روشنی جھلک رہی تھی۔ وہ سمجھ گیا شاید اس کا دل اب بھی وہی بن گیا ہے جس کی آنکھیں سچائی کو پہچان لیتی ہیں۔ دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو اچھی لگی تو اسے لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ خیر۔